भाई लोग, जब तक किसी स्मार्टफोन के नए मॉडल की टीवी या फिर इंटरनेट पर एड्स शो हो रही होती हैं या फिर आपके दूर के या नज़दीक के जानने वाले ने इसे हाल ही में ख़रीदा होता है, तब तक वो दुनिया का सबसे खूबसूरत और बेहतरीन फीचर्स वाला फ़ोन होता है। और आपको भी लग रहा होता है कि असल ज़िंदगी तो ये मोबाइल ख़रीदने के बाद ही शुरू होगी, जिसमें आप एक सुपर हीरो बनकर पूरी दुनिया को बचाने के मिशन पर काम कर रहे होंगे। और सिर्फ यही नहीं, आपको ये भी लगता है कि इस वक्त आपके हाथ में जो मोबाइल फ़ोन है वो दुनिया का सबसे बकवास तरीन डिज़ाइन और फीचर्स वाला फ़ोन है। उसकी वजह यह है कि फ़ोन के कमर्शियल में शो किया जा रहा होता है कि सुबह आप एक बहुत खूबसूरत दिन का आगाज़ करेंगे, ऑफिस पहुंचकर आप एक बेहतरीन प्रेजेंटेशन इसी फ़ोन पर तैयार करेंगे और अपने बॉस को इम्प्रेस करेंगे। इसी तरह से ऑफिस से घर आते हुए रास्ते में आपका फ़ोन आपके बहुत सारे घर के काम खुद ही करता हुआ आता जाएगा। और फिर रात को जब आप किसी पार्टी में अपने कैमरे वाले मोबाइल के साथ पहुंचेंगे तो सारे लोग आपका इंतजार कर रहे होंगे, क्योंकि आपके मोबाइल का कैमरा ही सबसे बेहतरीन है और सारे लोग चाहेंगे कि आपके मोबाइल पर ही फोटो बनाई जाए। और इसी तरह से जो सॉन्ग आप अपने मोबाइल के स्पीकर पर प्ले करेंगे, सब लोग उसी पर डांस करना शुरू कर देंगे। दोस्तों, एक ट्रिक की बात यह है कि अगर आप एक मोबाइल फ़ोन खरीदने के बाद इसे 3 से 4 साल तक इस्तेमाल करें तो स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनियां क्या फिर घास बेचेंगी? इसलिए वो कंपनी तो लाजमन ये चाहेगी कि आप हर 2-4 महीने के बाद अपने पुराने फ़ोन को बेचकर नया फ़ोन खरीदें। और सिर्फ फ़ोन ही नहीं, इसके साथ बहुत सारी एक्सेसरीज भी। और इस काम को अंजाम देने के लिए दुनिया की हर एक कंपनी में एक अलग डिपार्टमेंट होता है जो सिर्फ इस बात पर काम करता है कि किस तरह से अपने सार्फिन को कोई भी नई चीज़ भेजी जाए। और फिर इसी तरह से मोबाइल या फिर किसी भी टेक्निकल प्रोडक्ट को इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि उसकी कुछ चीज़ें कमज़ोर हों या फिर उनकी रिपेयरिंग मुमकिन ना हो, ताकि जब किसी हिस्से में खराबी पैदा हो जाए तो सार्फ इस बात पर मजबूर हो जाए कि वो इसको रिपेयर ना करवा सके और नया खरीदने को तरजीह दे। मिसाल के तौर पर, क्या आपने आज तक अपनी कभी हैंड फ्री रिपेयर करवाई है, चाहे आपने इसे 50 रुपए में खरीदा हो या फिर 5000 में? अगर आपको लग रहा है कि मैं इन स्मार्टफोन कंपनीज की पीठ पीछे सही बात कर रहा हूं और सच बोल रहा हूं, तो अगले चंद मिनट मेरे साथ गुजारिए और हम बात करेंगे कुछ इन चीज़ों के बारे में जिनकी मदद से स्मार्टफोन कंपनीज अपने ग्राहकों को बेवकूफ़ बनाती हैं। अगर हम बात स्टार्ट करें एक मोबाइल फ़ोन के कैमरा से, जिनकी तादाद हर नए आने वाले मॉडल में बढ़ती ही चली जा रही है, तो आप देखेंगे कि जब आप या आपका कोई दोस्त किसी मोबाइल को खरीदने का इरादा करते हैं तो सबसे पहले वो देखते हैं कि इस मोबाइल में 2, 3, 4, 5 कैमरा लगे हुए हैं और वो समझते हैं कि ये तमाम कैमराज एक ही टाइम में काम करेंगे, जिसकी मदद से हम दुनिया को तमाम मुख्तलिफ सिमतों से देखने के काबिल हो जाएंगे और अपनी 2 आंखों की मदद से हम फ्यूचर में देखना शुरू कर देंगे। अरे भाई, इन 5 कैमरों वाले मोबाइल फ़ोन को खरीद कर आप में से कितने लोग इन कैमरों को इस्तेमाल करते हैं? इन 5 या 6 कैमरों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल ये होता है कि आप अपने दोस्तों और जानने वालों को ये दिखा सकें कि आपके पास एक ऐसा फ़ोन है जिसमें बहुत सारे कैमराज लगे हुए हैं। हकीकत ये है कि मोबाइल फ़ोन कंपनीज आपसे टेलीफोटो कैमरा, माइक्रो कैमरा, डेप्थ कैमरा के नाम से बहुत सारे पैसे निकलवा लेती हैं, लेकिन आप कभी भी इन कैमराज को इस्तेमाल नहीं कर पाते। इसी तरह से जब बात की जाती है 41 मेगापिक्सल, 64 मेगापिक्सल या 128 मेगापिक्सल की, तो अमूमी तौर पर लोग समझते हैं कि इतने सारे कैमरा और इतने सारे मेगापिक्सल की बदौलत जब वो फोटो क्लिक करेंगे तो वो हॉलीवुड की हीरो की तरह नजर आने लग जाएंगे। ऐसा नहीं है कि इन मेगापिक्सल की वजह से फोटो की क्वालिटी में फर्क नहीं पड़ता, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जो फोटो आपको एडवर्टाइजमेंट के दौरान दिखाई जा रही होती है वो असल में इस मोबाइल से जो आपको बेचा जा रहा है बनाई ही नहीं गई होती। वो या तो किसी DSLR कैमरा से बनाई गई होती हैं या फिर अगर इस मोबाइल के कैमरा को भी इस्तेमाल किया गया हो उन फोटोज को बनाने के लिए, तो इसमें बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल करके ये फोटो जाती हैं। मिसाल के तौर पर लाइटिंग या इस तरह के बहुत सारे प्रोफेशनल टूल्स। यही वजह है कि जब आप ये मोबाइल खरीद भी लेते हैं तो तब भी आपके पास वैसी फोटोज नहीं आती जैसा कि आपको कमर्शियल में दिखाई जाती हैं। अगर आपको अब भी यकीन नहीं आ रहा तो किसी भी 2 साल पुराने मॉडल की कमर्शियल में दिखाई गई फोटोज को इंटरनेट पर तलाश कीजिए और वो मॉडल जो आज आपके सामने पेश किया जा रहा है, इसकी फोटोज जो कमर्शियल में पेश की जा रही हैं, चेक कीजिए। ये दोनों फोटोज एक ही किस्म की क्वालिटी की नजर आ रही होंगी। तो फिर पुराने मॉडल और नए मॉडल के कैमरा में कहाँ फर्क है? अगर हम रैम की बात करें तो 4 GB की रैम एक आम यूजर के लिए बहुत ही मुनासिब है। चलिए मान लिया कि आप गेम्स खेलते हैं जिसमें आपको ज्यादा रैम की जरूरत है, तो फिर भी 6 GB या फिर 8 GB की रैम बहुत ही मुनासिब है। लेकिन कमर्शियल्स में शो किया जाता है कि नए आने वाले मॉडल में 12 GB की, 16 GB की और 18 GB की रैम्स मौजूद है। अरे भाई, इतनी ज़्यादा रैम का आखिर करोगे क्या? कौन सा इस मोबाइल की मदद से तुमने नासा का कोई रॉकेट उड़ाना है? और अगर इस मोबाइल में जो कि इस वक्त आपके हाथों में मौजूद है, थोड़ी सी रैम की कमी की वजह से एप्लीकेशन आधा मिली सेकेंड लेट अपलोड हो रही है, तो भाई इसमें कौन सी क़यामत आ जा रही की?
آخر اس آدھا ملی سیکنڈ کو بچا کر آپ نے کرنا کیا ہے؟ یا پھر آپ کے وہ دوست جن کے پاس زیادہ ریم ہے وہ ان کی اپلیکیشن آدھا ملی سیکنڈ پہلے لوڈ ہو جاتی ہیں تو وہ اس آدھا ملی سیکنڈ میں کیا کر لیتے ہیں. لیکن یہاں پر بھی چونکہ نمبرز کی گیم ہے اس لیے کمپنی آپ کو بڑے نمبرز دکھا کر آپ کی جیب سے پیسے نکلوا رہی ہے، اور موبائل خرید چکنے کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اتنی زیادہ ریم کا کوئی فائدہ نہیں ہے ماسوائے اس کے کہ آپ اپنے دوستوں کو بتا سکیں کہ میرے پاس ایسا موبائل ہے جس میں 12 GB یا پھر 16 GB کی ریم ہے. اسی طرح سے اگر فاسٹ چارجنگ کی بات کی جائے تو 3-4 سال پہلے آنے والے موبائل کے ماڈل 2 سے 2.5 گھنٹے کے دوران فل چارج ہوتے تھے، اور اب جو ماڈلز آ رہے ہیں وہ عمومی طور پر 1 گھنٹے کے دوران فل چارج ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے 3-4 سال پہلے کے اس ماڈل جو 2 گھنٹے میں چارج ہوتا تھا اور اب جو ماڈل 1 گھنٹے میں چارج ہوتا ہے ان کے درمیان اتنا ٹائم ڈیفرنس ہے تاکہ آپ اپنا چارجنگ ٹائم بچا کر اس کو کہیں استعمال کر سکیں. لیکن یہاں پر بھی نمبر گیم شو کی جا رہی ہے. وہ اس طرح کی ایک ماڈل 35 منٹ میں چارج ہو رہا ہے جبکہ اس کے ساتھ بعد میں آنے والا ماڈل شاید 30 منٹ میں فل چارج ہو جائے گا. لیکن آپ کو یہ 35 منٹ 40 منٹ اور 50 منٹ کا چارجنگ ٹائم دکھا کر یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ کے ارد گرد آپ کے جاننے والے جو لوگ آپ سے زیادہ پیسہ کما رہے ہیں وہ شاید اسی فاسٹ چارجنگ والے موبائل کی بدولت آپ سے اتنا آگے نکل گئے ہیں کہ یہاں سے جو 15-20 منٹ چارجنگ ٹائم وہ بچاتے ہیں وہ اسی ٹائم کو استعمال کرتے ہوئے اپنا بہت زیادہ بزنس امپائر کھڑا کر دیتے ہیں. جہاں تک موبائل کے ڈسپلے کی بات ہے تو چونکہ آپ نے سارا دن سوشل میڈیا جیسے فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور سنیپ چیٹ وغیرہ پر فوٹو دیکھنے ہوتے ہیں تو اس کے لیے سپر ایمولڈ ڈسپلے اور LCD پینلز اس میں بلا شبہ تصویر کی کوالٹی کا فرق ہوتا ہے. لیکن ہم بات کریں گے ہائی ریفریش ریٹ اور بیزل لیس یا پھر نوچ ڈسپلے کی. ہوتا یہ ہے کہ ایک ایڈورٹائزمنٹ کے دوران موبائل کمپنی آپ کو بتاتی ہے کہ یہاں پر اور اس ہائی ریفریش ریٹ کی بدولت آپ کی براؤزنگ بہت کمال ہونے والی ہے، لیکن یہاں پر ڈسپلے نوچ کے ساتھ ہے. لیکن اگلے ماڈل میں جہاں پر انہوں نے ہائی ریفریش ریٹ نہیں لگایا وہاں پر وہ ریفریش ریٹ کا ذکر نہیں کریں گے بلکہ وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ کس طرح آپ کے موبائل فون میں نوچ ڈسپلے نہ ہونے کی وجہ سے آپ کا موبائل فون بیزل لیس ہے اور یہ کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے. اس طرح سے جس ماڈل میں جو چیز موجود ہے وہ اسی کو خوبصورتی کا سٹینڈرڈ مقرر کریں گے، اور اس سے اگلے ماڈل میں جہاں پر وہ چیز غائب ہوگی، موجود نہیں ہوگی تو وہ سمجھیں گے کہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور جو دوسری خوبیاں اس میں موجود ہیں وہ بتا کر آپ کو نیا ماڈل بیچنے کی کوشش کی جائے گی. چلیے سافٹ ویئر اپ گریڈ کے وعدوں کی بات بھی کر لیتے ہیں. سافٹ ویئر اپ گریڈ کی کہانی ان لوگوں کو سنائی جاتی ہے جو اپنے آپ کو ٹیکنالوجی کا ماسٹر مائنڈ سمجھتے ہیں. وہ اس طرح کے مارکیٹنگ کرتے وقت بتایا جاتا ہے کہ چونکہ اس ماڈل میں 2-3 سال کے لیے سافٹ ویئر اپ گریڈ کی سہولت موجود ہے تو یہ ماڈل خریدنے کے بعد آپ کو ایک لمبے عرصے تک نیا موبائل خریدنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن جب بات آتی ہے ریالٹی کی تو یہاں سافٹ ویئر اپ گریڈ آپ کو اس بات پر مجبور کر دیتے ہیں کہ آپ اپنا فون بیچ کر نیا فون خریدنے پر مجبور ہو جائیں. مثال کے طور پر نئے آنے والی اپ ڈیٹس میں کئی دفعہ جان بوجھ کر موبائل کے کچھ فیچرز کو جیسا کہ کیمرے کی آپٹمائزیشن یا امیج کوالٹی کو لو کر دیا جاتا ہے، اور آہستہ آہستہ آپ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ میرا یہ فون اب آبسلیٹ ہو چکا ہے، اب یہ پرانے دور کا فون ہے، اب مجھے نیا فون خریدنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کو میری ان تمام باتوں میں کوئی لاجک نظر آتا ہے تو جب بھی آپ اپنے پرانے موبائل سے مایوس ہوں اور اس مایوسی کی وجہ وہ ایڈورٹائزمنٹ اور کمرشلز ہوں جو آپ کو نئے موبائل اور سمارٹ فون کی موبائل کمپنیز کی طرف سے دکھائی جا رہی ہیں، تو چیک کیجئے کہ آخر اس نئے موبائل میں کون سی ایسی بات ہے جو آپ کے موجودہ موبائل میں موجود نہیں ہے، یا کون سا ایسا کام ہے جو یہ نیا سمارٹ فون کر سکتا ہے اور آپ کا پرانے والا فون اس کی صلاحیت نہیں رکھتا. کیونکہ موبائل بنانے والی بہت سی کمپنیاں ایسے فیچرز کو دکھاتی ہیں جن کو آپ نے کبھی بھی استعمال نہیں کرنا ہوتا. ہاں اگر نیا موبائل خریدنے کی آپ کو ضرورت صرف اس وجہ سے ہے کہ آپ لوگوں کو دکھا سکیں کہ آپ خود میں ایک برانڈ ہیں تو پھر آپ آزاد ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح ہم اپنے ارد گرد جاننے والوں میں سے کبھی کسی سے پوچھیں کہ تم آئی فون کیوں لینا چاہتے ہو تو وہ کہتے ہیں اس لیے کہ وہ آئی فون ہے. اور آئی فون کو کیوں لوگ صرف اس کے آئی فون ہونے کی وجہ سے خریدتے ہیں اس پر ہم کسی آنے والی ویڈیو میں بات کریں گے.